डियर व्यूअर्स, वेलकम टू माय चैनल। आज की वीडियो में हम एक बहुत ही इंटरेस्टिंग पोएम पढ़ने जा रहे हैं जो कि खलील जिब्रान ने लिखी है और बहुत ही फेमस पोएम है। अरबिक में लिखी थी, बाद में इसको इंग्लिश में ट्रांसलेट किया गया। टाइटल है डोंट लव हाफ लवर्स। इस पोएम की ट्रांसलेशन देखने से पहले मैं आपको ये बताती चलूं कि पोइट का पोएम लिखने का पर्पस ये है कि हम जिंदगी में जितने भी काम करते हैं, जो भी काम करते हैं, हमें उन्हें पूरे ध्यान से करना चाहिए, उन्हें अपनी फुल अटेंशन देनी चाहिए। तो इस तरीके से अगर हम काम करेंगे तो हम अपनी ज़िंदगी जो है वो ठीक तरीके से जिएंगे। तो इसको हम ऐसे भी कह सकते हैं कि पोइट हमारे से ये एक्सपेक्ट करता है कि हम माइंडफुलनेस को अपनाएं, यानी माइंडफुलनेस की टेक्निक जो है वो ज़िंदगी में इस्तेमाल करें, तो फिर ही हम बहुत अच्छी ज़िंदगी गुजार सकते हैं। जैसे हमारी डेली लाइफ है, हम खाना खाते हैं लेकिन हमने साथ मोबाइल रखा होता है या हम साथ टीवी देख रहे होते हैं, तो इट मीन्स कि हम खाना मुकम्मल तरीके से नहीं खा रहे। ना तो हम टीवी मुकम्मल तरीके से देख पा रहे हैं और ना ही हम खाना मुकम्मल तरीके से खा रहे हैं। तो इस तरीके से हम जितने भी काम करते हैं तो वो काम सारे अधूरे रह जाते हैं। तो चलिए अब हम इसकी ट्रांसलेशन देख लेते हैं। डोंट लव हाफ लवर्स बाय खलील जिब्रान। लव नॉट ए हाफ लवर नॉट बी फ्रेंड ए हाफ फ्रेंड। तो पोइट ने कहा है लव नॉट ए हाफ लवर, ऐसे लवर से लव ना करो जो कि आधा हो, अधूरा हो। यानी ऐसा शख्स, हम ये भी कह सकते हैं कि ये वो शख्स भी हो सकता है जो बहुत सारी जिम्मेदारियों में बटा हुआ हो और उसका ध्यान ही ना हो, या फिर ऐसा शख्स जिसकी मोहब्बतें बहुत सारी हों, जिसके लवर्स बहुत सारे हों। तो ऐसा शख्स जो है वो भी हाफ लवर होगा। तो हमें ऐसे शख्स से लव नहीं करना। नॉर बी फ्रेंड ए हाफ फ्रेंड, और ना ही ऐसे शख्स को दोस्त बनाना है जो कि आधा दोस्त हो। इसमें भी बहुत से पॉइंट्स आ सकते हैं, यानी वो मुनाफिक भी हो सकता है और हो सकता है वो आपसे सिंसियर ना हो। इंडल्ज नॉट इन द वर्क ऑफ हाफ टैलेंटेड। हाफ टैलेंटेड यानी आधे हुनरमंदों के काम में मत पड़ो। लिव नॉट ए हाफ लाइफ, आधी जिंदगी मत गुजारो। नॉट डाई ए हाफ डेथ, और ना ही आधी मौत मरो। चूज नॉट ए हाफ सोल्यूशन, आधा सोल्यूशन यानी आधा हल मत चुनो। नॉट स्टैंड इन द मिडल ऑफ ए ट्रूथ, और ना ही सच्चाई के रास्ते में खड़े रहो, सच्चाई के दरमियान में खड़े रहो। ड्रीम नॉट ए हाफ ड्रीम, आधा ख्वाब मत देखो। अब आधा ख्वाब देखने का क्या मतलब है? यानी आपने जिंदगी में अपना कोई गोल चुना है, तो आपने जो भी गोल चुना है आपको उसके बारे में मुकम्मल तरीके से इंफॉर्मेशन होनी चाहिए। आपको पता हो कि आपने उसको स्टार्ट कैसे लेना है, आपने उसका एंड कैसे करना है। तो आपको ये सारी चीजें उसके बारे में पता होनी चाहिए, तो तब भी आपका जो ड्रीम है, आपका जो गोल है, वो कंप्लीट होगा। नॉर क्लिंग टू ए हाफ होप, और ना ही आधी उम्मीद के साथ चिमटे रहो। यानी उम्मीद रखो तो मुकम्मल तौर पे उम्मीद रखो। इफ यू चूज टू बी साइलेंट टू द एंड। तो अगर तुम ये डिसाइड करो कि तुमने खामोश रहना है तो फिर एंड तक खामोश ही रहो। एंड इफ यू चूज टू स्पीक टू द एंड। और अगर तुम बात करने का फैसला करो तो फिर एंड तक बात करो, यानी अपनी बात मुकम्मल करो, बात को अधूरा मत छोड़ो। लेट नॉट योर साइलेंस स्पीक फॉर यू, नॉर योर स्पीच साइलेंस यू। पोइट का कहना है कि अगर आपने खामोश रहने का फैसला किया है तो फिर अपनी खामोशी को ये इजाजत ना दो कि वो आपकी जगह बोलने लगे। यानी खामोश रहने का फैसला किया है तो फिर खामोश ही रहो, और अगर आपने बोलने का फैसला किया है तो फिर खामोश मत होना। इफ यू एग्री एक्सप्रेस योर एग्रीमेंट, डू नॉट फेन योर एक्सेप्टेंस। इफ यू एग्री यानी अगर आप किसी बात से अग्री कर रहे हैं, मुत्तफिक हैं। एक्सप्रेस योर एग्रीमेंट, तो आपको चाहिए कि आप अपना एग्रीमेंट यानी अपनी जो राय है उसको खुल के बयान करें। डू नॉट फेन योर एक्सेप्टेंस, तो फिर आप बहाना मत करें कि आप उसको बस ऐसे ही एक्सेप्ट करें। यानी अगर आपने चीज़ को एक्सेप्ट किया है तो आप उसको खुले तरीके से उसका इजहार भी करें। ए हाफ लाइफ इज अ लाइफ यू हैव नॉट लिव्ड। अब यहाँ पे पोइट हमें खुद से बता रहे हैं कि उनका आधी जिंदगी से क्या मतलब है। तो वो कहते हैं कि ए हाफ लाइफ इज ए लाइफ, यानी आधी जिंदगी वो जिंदगी है यू हैव नॉट लिव्ड, जो आपने ठीक तरीके से गुजारी ही नहीं। ए वर्ड यू हैव नॉट सेड, वो लफ्ज जो आपने कहा नहीं, यानी आप कहना चाहते थे लेकिन आपने नहीं कहा। ए स्माइल यू हैव नॉट एक्सप्रेस्ड, और वो स्माइल जो आप स्माइल करना चाहते थे लेकिन आपने अपनी मुस्कुराहट को दबा लिया, आप मुस्कुराए नहीं। तो ये क्या है? ये सारी जो है ये आधी जिंदगी है और ये आधे काम है जो हमने किए हैं। ए लव यू हैव नॉट फेल्ट,
اور ایسی محبت جو آپ نے محسوس نہیں کی، اینڈ اے فرینڈشپ یو ہیو ناٹ نون، اور وہ دوستی جس کے بارے میں آپ جانتے نہیں. اے ہاف لائف میکس یو اے اسٹرینجر ٹو انٹیمیٹس اینڈ یور انٹیمیٹس اسٹرینجر. اور یہ آدھی زندگی ہی ہے جس کی وجہ سے آپ اپنے قریبی رشتوں سے، اپنے قریبی لوگوں کے لیے بالکل ایسے ہو جاتے ہیں جیسے آپ ایک اسٹرینجر ہیں، اور آپ اپنے جو اسٹرینجرز ہوں گے ان کے ساتھ آپ کا رویہ اس طرح کا ہو جائے گا جس طرح کہ آپ ان کے قریبی ہیں، آپ ان کے بہت ہی عزیز ہیں، بہت ہی قریبی رشتہ دار ہیں. تو یہ آدھی زندگی ہے جس کی وجہ سے آپ کی لائف میں جو ہے اس طرح کے پرابلمز آئیں گے. اے ہاف لائف از وٹ یو ریچ بٹ نیور اٹین اینڈ ویئر یو اسٹرائیو بٹ نیور سکسیڈ. اور یہ آدھی زندگی وہ ہے جس میں آپ پہنچ تو گئے لیکن آپ کچھ حاصل نہیں کر سکے، جس میں آپ نے کوشش تو کی لیکن آپ کامیاب نہیں ہو سکے. اٹ از ویئر یو آر بوتھ ایبسینٹ اینڈ پریزنٹ. اور یہ وہ جگہ ہے جہاں پہ آپ ایبسینٹ بھی تھے اور پریزنٹ بھی تھے، یعنی آپ کا مائنڈ جو ہے وہ اس ٹائم پہ پریزنٹ بھی تھا اور ایبسینٹ بھی تھا. اٹ از ویئر یو آر ناٹ یور سیلف فار یو ہیو نیور نون یور سیلف. اب یہ بہت بڑی بات کہی ہے خلیل جبران نے، کیونکہ یہ آدھی زندگی جو ہم گزار رہے ہیں اس کی وجہ یہ ہے کہ تم جہاں پہ ہو اس کی وجہ یہ ہے کہ وہاں پہ تم خود نہیں ہو، کیونکہ تم خود اپنے آپ کو جانتے ہی نہیں ہو. اینڈ دس ہوم یو لو از ناٹ یور ٹرو سول میٹ. تو یہ بہت ہی گہری بات ہے کہ تم اپنے آپ کو نہیں جانتے، تو اسی وجہ سے جسے تم نے محبت کی، یعنی جسے تم محبت کرتے ہو، تو وہ ٹرو سینس میں تمہارا سول میٹ نہیں ہوگا، کیونکہ تم تو اپنے آپ کو ہی نہیں جانتے. تو پھر تمہارا جو سول میٹ ہے وہ تمہارا سول میٹ کیسے ہو سکتا ہے؟ یعنی تم نے اپنے آپ کو ہی نہیں پہچانا تو تم نے اپنا لور کیسے ٹھیک سے چنا ہوگا. اے ہاف لائف از ویئر یو آر پریزنٹ ان ڈفرینٹ پلیسز ایٹ دا سیم ٹائم. اور آدھی زندگی وہ ہے جس میں تم بہت سی جگہوں پہ ایک ہی وقت میں پریزنٹ تھے. یعنی اب ایک انسان بہت سی جگہوں میں ایک ہی ٹائم پہ کیسے پریزنٹ ہو سکتا ہے؟ یعنی انسان ایک جگہ پہ ہوتا ہے لیکن اس کا مائنڈ جو ہے وہ ڈفرینٹ پلیسز پہ ہوتا ہے. تو یہی وہ ہماری کیفیت ہے جس کے بارے میں خلیل جبران پوائنٹ آؤٹ کر رہے ہیں. اے ہاف ڈرنک ڈز ناٹ سیٹسفائی یور تھرسٹ نور اے ہاف میل یور ہنگر. اب یہاں پہ پوئٹ کہتے ہیں کہ اے ہاف ڈرنک ڈز ناٹ سیٹسفائی یور تھرسٹ، یعنی اگر آپ آدھا گھونٹ بھرو گے تو آپ کی پیاس جو ہے وہ ختم نہیں ہوگی. نور اے ہاف میل یور ہنگر، اور اگر آپ آدھا کھانا کھاؤ گے تو آپ کی بھوک بھی مکمل طریقے سے ختم نہیں ہوگی. اے ہاف پاتھ لیڈز یو نو ویئر، تو آدھا راستہ جو ہے یہ آپ کو کہیں بھی نہیں لے کے جاتا. اینڈ اے ہاف تھاٹ ییلڈز نو ریزلٹ، تو آدھی سوچ جو ہے اس کا بھی کوئی آپ کو فائدہ نہیں ہوتا، کوئی بینیفٹ نہیں ہوتا، کوئی اس کا آپ کو ریزلٹ نہیں ملتا. پوئٹ نے بہت اچھی اگزامپل دی ہے کہ جس طرح آدھا گھونٹ ہماری پیاس ختم نہیں کر سکتا، آدھا کھانا ہماری بھوک ختم نہیں کر سکتا، اس طرح آدھی زندگی جو ہے یہ بھی ہمیں زندگی جینے کا مزہ نہیں دے سکتی. اے ہاف لائف از اے مومنٹ آف ویکنیس بٹ یو آر ناٹ ویک. اب پوئٹ ہمیں یہ سمجھا رہے ہیں کہ آدھی زندگی وہ لمحہ ہے، وہ وقت ہے جو ہماری ویکنیس کا ٹائم ہوتا ہے، کیونکہ ہم مکمل طریقے سے ٹینشن نہیں دے پا رہے. لیکن وہ کہتے ہیں کہ تم ویک نہیں ہو، فار یو آر ناٹ اے ہاف پرسن، کیونکہ تم آدھے انسان نہیں ہو. اللہ تعالیٰ نے ہمیں انسان بھی مکمل بنایا ہے، تو اٹ مینس ہم ویک نہیں ہیں. تو ہماری جو لائف ہے اس کو کمپلیٹ ہونا چاہیے، ہاف نہیں ہونا چاہیے. یو آر اے پرسن، یعنی آپ ایک مکمل شخص ہیں. یو ایگزسٹ ٹو لیو اے فل لائف ناٹ اے ہاف لائف. آپ کو مکمل زندگی جینے کے لیے بنایا گیا ہے، آدھی زندگی جینے کے لیے نہیں بنایا گیا. ٹھیک ہے، اب یہ پوئٹ جو ہے لاسٹ میں ہمیں بالکل اس طرح سمجھا رہے ہیں جیسے ایک ماں اپنے بچے کو سمجھاتی ہے کہ تم تو ایک مکمل انسان ہو، تو تمہیں مکمل زندگی کے لیے بنایا گیا ہے، مکمل زندگی گزارنے کے لیے. تو اس طرح کی آدھی ادھوری زندگی مت جیو. تو یہ تھی بہت ہی انٹرسٹنگ پوئم خلیل جبران کی. آئی ہوپ آپ کو ٹرانسلیشن کی، ایکسپلینیشن کی اچھے سے سمجھ آ گئی ہوگی. تو میرا چینل سبسکرائب کرنا آپ نے بالکل نہیں بھولنا، اور میری ویڈیو کو لائک اور شیئر بھی کرنا ہے.